व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करेंगे पित्ते की पथरी। इसको इंग्लिश में गॉलस्टोन कहा जाता है और मेडिकली इसके लिए मेडिकल टर्मिनोलॉजी इसके लिए इस्तेमाल होती है कोलिलिथियासिस। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज कोलिलिथियासिस, causes of कोलिलिथियासिस एंड होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ऑफ कोलिलिथियासिस। यानी इस वीडियो में हम तफसील के साथ डिस्कस करेंगे कि कोलिलिथियासिस होता क्या है, फिर कोलिलिथियासिस की काजेस क्या है, कोलिलिथियासिस के अलामात साइन सिम्टम क्या होते हैं, और फिर आखिर में हम कोलिलिथियासिस के होम्योपैथिक ट्रीटमेंट को डिस्कस करेंगे। तो आइए अपने टॉपिक की तरफ। कोलिलिथियासिस या पित्ते की पथरी, गॉलस्टोन, ये जो पथरी है ये गॉल ब्लैडर के अंदर बन जाती है, पित्ते के अंदर बन जाती है, और इसका कंपोजिशन जो है ये कोलेस्ट्रॉल है और बाइल साल्ट, ये दोनों जब कंबाइन हो जाते हैं एक स्टोन नुमा स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको कोलिलिथियासिस कहा जाता है, या इसको पित्ते की पथरी भी कहा जाता है और इसको गॉलस्टोन भी कहा जाता है। कोलिलिथियासिस के काजेज में बहुत से काजेज है। ये अक्सर औकात ऐसे लोग जो मोटापे का शिकार होता है उनको कोलिलिथियासिस होती है, क्योंकि उनके लीवर के अंदर कोलेस्ट्रॉल का लेवल बड़ा रहता है और जिसकी वजह से उनको कोलिलिथियासिस हो सकती है। या ऐसे लोग जो खाना तो बहुत ज्यादा खाते हैं लेकिन फिजिकल एक्टिविटी न होने के बराबर है, एक्सरसाइज नहीं करते, तो उन लोगों को भी कोलिलिथियासिस या पित्ते की पथरी के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको बार बार मलेरिया हो जाती है, रिकरेंट अटैक ऑफ मलेरिया, जिनको बार बार मलेरिया बीमारी हो जाती है, तो ऐसे लोगों को भी कोलिलिथियासिस या पित्ते की पथरी हो सकती है। इसके अलावा एक अहम फैक्टर इसमें जेनेटिक फैक्टर है, मतलब ये हेरिडिटी में भी ये चीजें ट्रांसफर होती है। जैसे कि आपको मालूम है कि बहुत सारे बीमारियां ऐसे हैं कि वो नस्ल दर नस्ल जो है वो ट्रांसफर होती है। तो एक फैक्टर इसमें ये भी है कि अगर आपके खानदान में आपके पेरेंट्स को कोलिलिथियासिस या पित्ते की पथरी थी तो आपको भी पित्ते की पथरी हो सकती है। अब इसके अलामात की तरफ आते हैं तो इसके कोई खास अलामात नहीं होते और तकरीबन बहुत कम लोगों को इसके अलामात जाहिर होते हैं। ये डायग्नोज होते हैं अल्ट्रासाउंड में। इसके अलामात में राइट लंबर रीजन में या मैदे के आसपास गैस्ट्रिक पेन होता है और दर्द के साथ साथ मरीज को उल्टी भी हो जाती है, वोमिटिंग की शिकायत भी होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम भी वीक होता है और हाजमे का निज़ाम भी कमजोर होता है, हाजमा भी ठीक तरीके से नहीं होता। तो ये इसके अलामात है। और बाज़ का जो है हल्का सा टेम्परेचर भी होता है, तो ये इसके अलामात है। इसकी कॉम्प्लिकेशन ये है कि एलोपैथिक में अगर आप ट्रीटमेंट की तरफ जाते हो तो एलोपैथिक में इसका कोई खास ट्रीटमेंट नहीं होते। सिस्टमेटिकली अलामात के को रिलीव करने के लिए जैसे कि पेन किलर का इस्तेमाल किया जाता है, या साथ साथ आपको वोमिटिंग, अगर वोमिटिंग की शिकायत है तो उसकी मेडिसिन दी जाती है, लेकिन फिर इसकी सर्जरी की जाती है। तो इसकी कॉम्प्लिकेशन ये है कि सर्जरी के बाद मरीज का वजन जो है वो मजीद बढ़ जाता है। लेकिन हम होम्योपैथिक के हवाले से बात करेंगे तो होम्योपैथिक में इसका बेहतरीन ट्रीटमेंट मौजूद है। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को 3 मदर टिंचर की कंपोजिशन बताने जा रहा हूँ और स्क्रीन पर आपको जो है वो इसका पिक्चर भी मिलेगा और वो जो मदर टिंचर है उसके कॉम्बिनेशन का तरीकाकार भी आपको बताने जा रहा हूँ। साथ साथ जो ट्रीटमेंट है और दवाइयाँ है, मेडिसिन को कितने महीने तक इस्तेमाल करनी चाहिए और मेडिसिन को कैसे इस्तेमाल की जाए, तो वो सारी चीजें जो है इस वीडियो में मौजूद है। अब कॉम्बिनेशन की तरफ आते तो हमारे पास 3 मदर टिंचर है। उसमें सबसे पहले चिलिगोनियम मदर टिंचर, चिलिगोनियम क्यों में है,
تو چلڈرن کیوں جو ہے یہ پولیلیتھیاسس یا گال اسٹون میں اس کا بہت افیکٹو رزلٹ ہے، اور یہ گال اسٹون کو ڈیزالو کرتے ہیں، ڈیزالو کرنے کے بعد یہ بائل کے ساتھ ساتھ گال بلیڈر سے خارج ہوتی ہے۔ دوسری میڈیسن ہمارے پاس ہے بربرس ولگیرس۔ بربرس ولگیرس کا بھی گال اسٹون میں بہترین رزلٹ ہے، اور اس کے علاوہ بربرس ولگیرس کا کڈنی اسٹون میں بھی بہت افیکٹو رزلٹ ہے، بہترین رزلٹ ہے۔ تیسری میڈیسن ہمارے پاس جو ہے وہ کارڈس مدر ٹینچر ہے۔ تو کارڈس مدر ٹینچر کا بھی گال اسٹون میں بہترین رزلٹ ہے، بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اور یہ جو تینوں میڈیسن ہے اس کا موڈ آف ایکشن یہ گال اسٹون کو، یہ پتے کی پتری کو ڈیزالو کرتے ہیں اور پھر بائل کے ساتھ ساتھ گال اسٹون سے نکالتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا جو موڈ آف ایکشن ہے یہ گال اسٹون یا پتے کی پتری جو ہے اس کے اراؤنڈ ایک کور بنا لیتا ہے، اور اس کا کام یہ ہے کہ یہ جو اسٹون ہے، گال اسٹون یا پولیلیتھیاسس ہے، اس کے جو ناہموار سطح ہے اس کو بھی کور کرتے ہیں، اور پتے کی جو پتری ہے اس کے نکلنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اب ہم اس کو کیسے استعمال کریں گے اس مدر ٹینچر کو، اور اس کو ہم کیسے کمبائن کریں؟ آپ قریبی ہومیوپیتھک سے یہ تینوں مدر ٹینچر جس کا پکچر بھی لگا ہوا ہے، اور میں نے نام بھی آپ کو بتا دیا کہ ہمارے پاس چلڈرن مدر ٹینچر ہے، بربرس مدر ٹینچر ہے، اور ساتھ ساتھ کارڈس مدر ٹینچر ہے۔ ان تینوں کو 30 ml میں لے لیں، اور اس کے ساتھ ایک خالی 100 ml کے بوتل بھی برابر ہوں جو آپ کے قریبی ہومیوپیتھک اسٹور ہے وہاں سے لے لیں۔ پھر یہ تینوں 30 ml مطلب یہ 90 ml بن جائے گی، اس کی خالی بوتل میں ملا لیں اور اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیں۔ پھر روزانہ 20 ڈراپس صبح دوپہر شام تھوڑے سے پانی میں استعمال کیجیے۔ اس دوا کا جو یہ جو کمبینیشن ہے اس کے استعمال جو ہے کم از کم 2 مہینے تک آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ 2 مہینے کے بعد آپ اپنا الٹرا ساؤنڈ کیجیے گا، جیسے کہ آپ کے الٹرا ساؤنڈ میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا یا تو مکمل طور پر آپ کا جو گال اسٹون ہے وہ ڈیزالو ہو گیا ہوگا، ختم ہو گیا ہوگا، یا اگر تھوڑا بہت رہتا ہے تو پھر 1 مہینے اور آپ اس مدر ٹینچر کا جو کمبینیشن ہے اس کو استعمال کیجیے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور میڈیسن ہے جس کا نام ہے کولیسٹرونیم 3X۔ تو یہ ٹیبلٹ فارم میں ہوتا ہے کولیسٹرونیم 3X، اور جن لوگوں کا پتے کی پتری کولیسٹرول کے ہائی لیول کی وجہ سے بنی ہوئی ہے تو ان کے لیے بہترین میڈیسن ہے۔ اور یہ جو میڈیسن ہے یہ جو ٹیبلٹ ہے 4 ٹیبلٹ 4 گولیاں صبح دوپہر شام استعمال کیجیے گا۔ اس کا بھی استعمال کرنے کا جو طریقہ ہے اور دورانیہ ہے وہ بھی 2 مہینے تک ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور میڈیسن ہے جس کا بہت افیکٹو رزلٹ ہے پولیلیتھیاسس میں یا گال اسٹون میں، وہ ہمارے پاس ہے ملیرا۔ تو میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ وہ لوگ جن کو بار بار یا ریکرنٹ ملیریا ہو جاتی ہے تو ان کو بھی گال اسٹون بننے کی چانسز ہوتی ہے۔ تو جیسے آپ مریض سے ہسٹری لیتے ہو، یا اگر آپ خود مریض ہو اور آپ کو بار بار ملیریا ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد آپ کو پتے کی پتری بنی ہوئی ہے، الٹرا ساؤنڈ میں آپ کو پولیلیتھیاسس ڈائگنوز ہوئی ہے، تو پھر ملیرا 30 پوٹنسی میں آپ 10 ڈراپس صبح دوپہر شام تھوڑی سی پانی استعمال کیجیے گا۔ اس میڈیسن کو بھی آپ کم از کم 2 مہینے تک استعمال کریں۔ اس میڈیسن کے استعمال سے آپ کا جو پولیلیتھیاسس ہے، آپ کی جو پتے کی پتری ہے نہ وہ صرف ختم ہوگی، بلکہ آپ کو جو ریکرنٹ ملیریا ہوتی ہے، آپ کو جو بار بار ملیریا کی شکایت ہوتی ہے، انشاءاللہ وہ بھی رک جائے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی کوئی کوشچن ہو، کوئی کوئری ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہو یا آپ نے ابھی تک یہ میرا جو یوٹیوب چینل ہے اس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ والسلام۔